अस्सलाम टुडे फोकस के साथ मैं हूं शुजात मीर। नाज़रीन, कश्मीर प्रीमियर लीग को सीजन 2 के लिए पीसीबी की जानिब से इजाजत मिल गई है। वो अगले माह जो है कश्मीर प्रीमियर लीग मुजफ्फराबाद क्रिकेट स्टेडियम में करने जा रहे हैं। एक ऐसे मरहले पे उनको इजाजत दी गई है जहां पर आजाद कश्मीर गवर्नमेंट और केपीएल के दरमियान होने वाले मायदे के ऊपर जो है एहतसाब बैरून उनके खिलाफ तहकीकात कर रहा है। ये क्यों तहकीकात कर रहा है, इस हवाले से मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट जुल्फकार अली मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। जुल्फकार भाई, ये बताइएगा कि ये जो कश्मीर प्रीमियर लीग है और जो आजाद कश्मीर हुकूमत के दरमियान जो मायदा हुआ था और उसके बाद इनके दरमियान एक मायदा होने के बाद एहतसाब बैरून में जो है एक केस चल रहा है, वो केस क्या है, जरा इसको आप ब्रीफ करें। देखिए, ये जो आजाद कश्मीर हुकूमत और कश्मीर प्रीमियर लीग के दरमियान 2020 में जो माहिदा हुआ है, ये मुतनाज़े माहिदा है। उसकी वजह ये है कि आजाद कश्मीर की हुकूमत ने उस वक्त क्रिकेट को आउटसोर्स कर दिया एक निजी कंपनी को। ये दुनिया में कहीं भी नहीं होता, किसी मुल्क में नहीं होता कि क्रिकेट को आउटसोर्स किया जाए किसी निजी कंपनी को। आप किसी भी देखें, वो एक सरकारी अदारा है। आप ये जो बीसीसीआई देखें इंडिया के अंदर, वो सरकारी अदारा है। इसी तरह दुनिया के जितने भी ममालिक हैं, वहां सरकार ने अदारे बना रखे हैं जो ये गेम्स ऑर्गेनाइज करते हैं। लीग्स वगैरह, मैचेस हैं, टूर्नामेंट्स हैं, टेस्ट मैचेस हैं, तो वो ऑर्गेनाइज करते हैं। उसकी बुनियादी वजह ये होती है कि वहां पे जो आमदनी इससे आती है वो हुकूमत को जाती है। हुकूमत को जाती है तो वो जो प्लेयर्स जो हैं उनको भी बेनिफिट होता है, गेम को भी बेनिफिट होता है और हुकूमत को भी बेनिफिट होता है। लेकिन आजाद कश्मीर का खिता अनोखा खिता है पूरी दुनिया में, जहां एक निजी कंपनी को आउटसोर्स किया गया क्रिकेट। और जब आउटसोर्स किया गया तो उसका फायदा जो है एक निजी कंपनी को तो पहुंच सकता है, लेकिन मकामी हुकूमत को नहीं पहुंच सकता। और फिर आपने ग्राउंड्स 13 साल के लिए एक निजी कंपनी के हवाले कर दिए कि उनको एक्सक्लूसिव राइट्स दे दिए इस ग्राउंड पे। तो ये खुद एक मतनाज़े इलाके, और ये काम जो किया गया एक निजी कंपनी को, जो ये आउटसोर्स की गई क्रिकेट, इसके लिए कोई टेंडर वगैरह नहीं किया गया, कोई बिडिंग जो है इनवाइट नहीं की गई, उसके बगैर एक निजी कंपनी के हवाले किया गया। मैं आपको यहाँ पर रोकूंगा और आपसे ये सवाल करूंगा कि ये जो इनको एनओसी जारी की या इनको बिडिंग जो हुई, ये क्या आजाद कश्मीर के महकमा खेल की जानिब से इनको इजाजत दी गई थी? देखिए, इसमें जो एग्रीमेंट जो है हुकूमत आजाद कश्मीर का जो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट है उसके दरमियान और ये जो है केपीएल के दरमियान हुआ था 2020 में। और उस वक्त इजाजत जो है आजाद कश्मीर हुकूमत ने दी थी, और फिर पीसीबी को भी चूंकि एनओसी देना पड़ता है। तो अब जब इस पे कंट्रोवर्सी शुरू हुई तो ये अब एहतसाब बीरू जो है जेके का, वो इस पर तहकीकात कर रहा है। अब वो तहकीकात क्या कर रहा है, तो मैं जो हमारे नाज़रीन हैं, मैं उनसे माजरत चाहता हूं कि मुझे थोड़ा ये मोबाइल फोन का सहारा लेना पड़ेगा, क्योंकि वो सारी चीजें मुझे उनको बताना पड़ेंगी। एक तो एहतसाब बीरू ने जो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट को खत लिखा है, उसमें उनसे जो सवालात पूछे गए, तो एक ये है कि आजाद कश्मीर में केपीएल जैसा मेगा इवेंट के हवाले से स्पोर्ट्स से मुतल्लिका फर्म्स की खिदमत हासिल करने के लिए क्या तरीकेकार इख्तियार किया गया है, और किस कानून और कायदे के मुताबिक नीज पीसीबी में क्या निजाम कार राइज है। तो ये सवाल बड़ा अहम है, और जो इनसे सवाल पूछा गया तो वो ये है कि बिडिंग्स इनवाइट नहीं की गई, हुकूमत ने नहीं की, या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट ने नहीं की। दूसरा उनसे सवाल ये पूछा गया, क्या प्राइवेट अशखास फर्म्स की खिदमत हासिल करने के लिए ओपन टेंडरिंग का तरीकेकार इख्तियार किया गया या नहीं, तो वो उनसे पूछा गया। फिर ये सवाल भी पूछा गया, इश्तिहारात के रिस्पांस में मौसूला पेशकश या जो वो बिड्स
پیش کرنے والی فرمز کی تفصیل کیا ہے وہ پوچھا گیا. یہ بھی پوچھا گیا کہ جو بڈس ایوالویشن کمیٹی کا نوٹیفیکیشن سے کہا گیا کہ وہ بتائیں. پھر حصہ لینے والی جو فرمز کی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ، یہ بھی کہا گیا کہ ایم او یو کی مسد کا نقل، کے پی ایل کی طرف سے تعمیر کردہ فیسلٹیز اور ان کی مالیت کی تفصیل. اور یہ بھی پوچھا گیا کہ کے پی ایل کی جانب سے محکمہ کو ادا کردہ رقم سالانہ کی تفصیل میں چالان یہ پروڈیوس کریں. یہ بھی کہا گیا کہ کے پی ایل کی جانب سے ایم او یو پر دستخط کرنے والے نمائندے کا نام، عہدہ، پتہ اور اتھارٹی لیٹر. اور یہ بھی اس میں پوچھا گیا کہ کے پی ایل کو ایونٹ سے کتنی آمدن ہوئی، پھر ریاست کے خزانے کو کتنا ٹیکس ادا کیا گیا، ایونٹ کی آڈٹ رپورٹ. پھر یہ بھی پوچھا گیا کہ اینٹی کرپشن میکینزم کیا ڈیوائز کیا گیا ہے، کیا پی سی بی کے اینٹی کرپشن جو ہیں لاز وہ آزاد کشمیر میں نافذ العمل ہیں یا نہیں. تو یہ سوالات جو ہیں پوچھے گئے ہیں سپورٹس ڈپارٹمنٹ سے. اچھا ذوالفقار بھی آپ نے بڑے گہرے جو ہے سوال اٹھائے، بڑا نقطہ نظر آپ نے اس پہ اٹھایا، لیکن مجھے یہ بتائیں گے کہ آزاد کشمیر کے محکمہ سپورٹ نے ان کا جواب کیا دیا، اور جبکہ اب کشمیر پریمیئر لیگ کا دوسرا سیزن جو ہے مظفرآباد کے اندر اگلے ماہ شروع ہونے جا رہا ہے. جو ان کے جوابات جو محکمہ سپورٹس نے دیے بڑے ہی دلچسپ ہیں. مثال کے طور پر ایک جواب تھا کہ ہمارے پاس ایک فیسلٹی تھی، کوئی بھی آ سکتا ہے، وہ 3,000 روپے جو ہے جمع کرا کے وہ فیسلٹی یوز کر سکتا ہے. مسئلہ یہ ہے فیسلٹیز پاکستان میں بھی ہیں، وہاں بھی ایونٹس ہوتے ہیں، لیگز ہوتی ہیں، ٹورنامنٹس. کیا کوئی بھی شخص اٹھے گا اور وہ 3,000 روپے وہاں جمع کرائے گا اور لیگ کروائے گا یا ٹورنامنٹ کروائے گا؟ تو گورنمنٹ کو اس کا کیا فائدہ، پھر اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کا کیا فائدہ؟ تو یہ کوئی مطلب نہیں ہے کہ گورنمنٹ کی فیسلٹی ہے اور کوئی بھی استعمال کرے. دوسرا ان سے یہ پوچھا گیا کہ انہیں کوئی فیسلٹیز وہاں تعمیر وغیرہ کی، اس کا جواب انہوں نے دیا کہ وہاں لائٹس انہوں نے جو فلڈ لائٹس ہیں وہ انسٹال کیے. دیکھیں انہوں نے گراؤنڈ 13 سال کے لیے دیا ہے اس نجی کمپنی کو، اور انہوں نے فلڈ لائٹس لگائی ہیں. تو 13 سال وہ میچز کروائیں گے، تو فلڈ لائٹس خود کے لیے استعمال کریں گے. مجھے نہیں پتا ان فلڈ لائٹس کی ایج 13 سال ہے یا نہیں ہے، تو وہ اس کا کیا فائدہ اس حکومت. سرکار بھائی یہاں پر میں آپ سے ایک اور اہم سوال کروں گا کہ جو آپ نے فلڈ لائٹس کا ذکر کیا، کیا اس کا جو ہے ٹھیکہ کسی پرائیویٹ کمپنی کو دیا گیا تھا، یا پھر جو محکمہ سپورٹ کے جو اہلکار ہیں یا کوئی ملازم ہیں انہی کے کسی رشتہ دار یا بھتیجے کو یا باجے کو یا بیٹے کو دیا گیا تھا؟ اس پہ آپ کیا معلومات رکھتے ہیں؟ یہ جو فلڈ لائٹس کا کنٹریکٹ جو ایوارڈ ہوا تھا وہ محکمہ سپورٹس کے ایک افسر کے بیٹے کو دیا گیا تھا، تو اس کی کوئی ٹینڈر ونڈر نہیں ہوئے تھے، انہوں نے خود کیا. لیکن اب اس جو اہم سوالات ہیں کہ آزاد کشمیر کا جو سپورٹس ڈپارٹمنٹ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ہمارے پاس کیپیسٹی ہی نہیں ہے کہ ہم ایک میگا ایونٹ کروائیں. تو وہ ذرا یہ بتائیں کہ جس کمپنی کو آپ نے یہ میگا ایونٹ کرانے کا آؤٹ سورس کیا کرکٹ، کیا اس کی کیپیسٹی تھی؟ کیا انہوں نے اس کی ایسٹس دیکھے تھے جب وہ کمپنی رجسٹر ہوئی یا ان کے پاس آئی؟ کیا انہوں نے کوئی آڈٹ رپورٹ دی تھی؟ نہیں دی تھی. انہوں نے کیا کیا، ایک شخص اٹھا، انہوں نے کمپنی بنائی اور یہاں ایک ایونٹ کروایا، اور اس میں ظاہر ہے بہت پیسہ انوالو ہے، ہنڈریڈز آف تھاؤزنڈز آف روپیز اور ملینز انوالو ہیں اس میں ہوئے ہیں. اس شخص نے جو ہے مختلف ڈونر سے پیسے لیے یا مختلف کمپنی سے پیسے لیے. تو یہ کام تو ایجوکیٹ گورنمنٹ نہیں کر سکتی، ایجوکیٹ سپورٹس ڈپارٹمنٹ کیوں نہیں کر سکتی؟ اس کا مطلب یہ کہتے ہیں کہ ہم نااہل ہیں، ہم صرف ایک ڈپارٹمنٹ بنا سکتے ہیں، کام کچھ نہیں کر سکتے ہیں، کام ہم پرائیویٹ اداروں کو دے دیں. دوسری بات، نہ آڈٹ رپورٹ آج تک کی یہ جو کرکٹ ہوئی یہاں پہ اس کی آڈٹ رپورٹ کہیں نہیں ہے، اس پہ کتنا پیسہ انہوں نے جمع کیا ہے
जो उनका सेंट्रल पूल है उसमें कितने पैसे आए वो नहीं है, इनका अकाउंट मेंटेन नहीं हुआ है, कोई चीज भी मेंटेन नहीं हुई है। तो इसका मतलब यह है कि एजुके गवर्नमेंट अलाउ कर रही है क्रिकेट में करप्शन। जब क्रिकेट में करप्शन तो आईसीसी इसके खिलाफ है, आईसीसी प्रेशराइज करेगा बीसीबी को कि वहां तो क्रिकेट में करप्शन हो रही है, लिहाजा आजाद कश्मीर के साथ साथ ये क्रिकेट भी इस खिते की बदनाम हो जाएगी और ये क्रिकेट नहीं, यहाँ क्रिकेट खेल नहीं हो सकता है। बहुत शुक्रिया जुल्फकार भाई। इस वाले से हम आपको जो है मुख्तलिफ दिनों के अंदर केपीएल के अंदर जो जब ये शुरू होगी उस वाले से भी आपको हम प्रोग्राम में लेते रहेंगे, उससे पहले भी हम आपको इस प्रोग्राम में वापस इसी इशू पर लेते रहेंगे। सवाल ये पैदा होता है कि क्या कश्मीर के नाम पर शुरू होने वाली कश्मीर प्रीमियर लीग आगे चल पाएगी या नहीं चल पाएगी, इसका मुस्तकबिल क्या है, ये देखते हैं। फिल वक्त हमारे पास बहुत कम, इजाजत दीजिए। अल्लाह।